Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Ms. Shazia. Today my topic is नई रोशनी. इस टॉपिक में आपको एक बच्चे की कहानी बताई गई है जो कि एक छोटा बच्चा है और गुर्बत की वजह से उसकी माँ उसकी ख्वाहिशात को पूरा नहीं कर सकती. ख्वाहिशात मीन यानी कि जो कुछ आप अपनी मामा से डिमांड करते हो उसको हम ख्वाहिशात का नाम देते हैं, उसको हम ख्वाहिशात कहते हैं. बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अपने पेरेंट्स से कहते हैं कि हमने ईद के मौका पर ये चीज़ें जो हैं बाज़ार से लेनी हैं. इसी तरह सादी भी एक छोटा बच्चा है और वो अपनी मामा से इन चीज़ों की डिमांड करता है. उसकी मामा जो है उसकी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए बहुत कोशिश करती है. इवन कि वो सब कुछ उसको दे देती है, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ उसके जूते जो हैं वो उसको नहीं मिलते. और वो अपनी मामा से इस चीज़ की डिमांड करता है, इस चीज़ की ख्वाहिश करता है कि मामा मुझे ये आप लेकर दें. लेकिन गुर्बत की वजह से उसकी मामा वो उसको नहीं लेकर देती और वो इसी तरह रोता हुआ सो जाता है. जब वो सोता है तो स्टूडेंट्स आपने अक्सर देखा होगा कि आपको भी सोते हुए ख्वाब आते हैं, जिसको आप ड्रीम बोलते हो. ख्वाब आते हैं ना सब बच्चों को. सारे बच्चे देखते हैं कि ख्वाब में हमें ये चीज़ नज़र आ रही है, ख्वाब में हमें ये चीज़ नज़र आ रही है. इसी तरह सादी को भी ख्वाब में एक नूरानी फ़रिश्ता नज़र आता है. एक आदमी होता है, उसका चेहरा जो होता है वो बहुत पुरनूर होता है, नूरानी चेहरा होता है. जब वो ख्वाब में आता है और वो सादी के सर पे हाथ रख के बड़े प्यार से उसको कहता है कि आओ मैं तुम्हें एक ऐसी जगह लेके जाता हूँ जहाँ पर आप जाओगे तो आपको अपनी ख्वाहिशात के सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे. ठीक है. वो बच्चा उसकी बात को गौर से सुनता है और वो उसके साथ चला जाता है. जब वो वहाँ जाता है तो एक बड़ी सी इमारत को देखता है. उस इमारत के अंदर 3 तरह के शख्स होते हैं. एक वो शख्स होता है जिसकी आंखें नहीं होती और वो अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर इल्तिजा कर रहा होता है कि ऐ मेरे अल्लाह, मेरा दुनिया से सब कुछ ले ले लेकिन मेरी आंखें मुझे वापस दे दे. और एक शख्स जिसकी एक टांग नहीं होती और वो भी अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआ कर रहा होता है कि ऐ मेरे मालिक, तू मेरी सारी दौलत ले ले और मेरी एक टांग वापस कर दे. और इसी तरह एक और शख्स होता है जो सुनने की बसारत नहीं रखता, यानी कि उसको किसी की आवाज़ नहीं आती, जिसको आप कहते हो कि ये बहरा है, ये सुन नहीं सकता. तो वो भी अल्लाह ताला से दुआ कर रहा होता है कि ए अल्लाह ताला, आप मेरा सब कुछ ले लें, मेरी सारी दौलत ले लें और मुझे ये ताकत जो है, ये जो ताकत है ये मुझे आप दे दो. तो जब सादी ये सारा मंज़र देखता है तो वो बहुत हैरान और परेशान होता है और अल्लाह ताला का लाखों दफ़ा शुक्र अदा करता है कि अल्लाह ताला ने उसे ये तमाम नेमतों से नवाजा है. इसी तरह वो फ़रिश्ता चला जाता है और उसे बता देता है कि मैंने तुम्हारा काम कर दिया है. ठीक है. अब वो फ़रिश्ता चला जाता है. तो असल में यही एक नई रोशनी है जो उसके दिलो दिमाग में समाती है. टॉपिक में आपको यही चीज़ बताई गई है कि ये चीज़ उसके दिलो दिमाग में जब आ जाती है, जब ये चीज़ वो सुन लेता है, समझ लेता है, तो जब सुबह वो बेदार होता है, उसकी मदर जब उसको उठाने आती हैं तो वो उसकी मदर उसे कहती हैं कि चलो ईद का दिन हो गया है, आप नए कपड़े पहन लो और जूते इंशाल्लाह मैं आपको अगली ईद पे ले दूँगी. तो वो अपनी मामा से कहता है कि नहीं मामा, मुझे दुनिया की तमाम नेमतों से नवाजा गया है, मुझे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए. तो इस तरह वो बच्चा जो है वो समझ जाता है. तो प्यारे बच्चों, आप लोगों को भी ये समझना चाहिए कि अमीरी और गरीबी कोई ऐब नहीं है, गरीब होना कोई ऐब नहीं है. ये सारे काम अल्लाह ताला के हैं और अल्लाह ताला जिसको चाहे दौलत से नवाजे और जिससे चाहे दौलत छीन ले. और आप जो बच्चा गरीब है वो बिल्कुल हरगिज़ ये मत सोचा करें कि मैं गरीब हूँ, बल्कि अपने से नीचे वाले लोगों को देखा करें कि जिनके पास वो चीज़ें भी मुयस्सर नहीं जो आप लोगों के पास हैं. तो अल्लाह ताला का करोड़हा शुक्र अदा किया करें. सब बच्चों को मेरा ये टॉपिक समझ आ गया. इसमें हम लोगों ने नई रोशनी के बारे में बात की है. तो प्यारे बच्चों, अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन आंसर की तरफ. ठीक है. तो फर्स्ट क्वेश्चन इज़, ईद का चाँद देखकर सादी को किस चीज़ की कमी का एहसास हुआ? यानी कि जब उसने ईद का चाँद देखा जब रात को, क्योंकि हम लोग चाँद रात को देखते हैं ना, ईद मॉर्निंग में होती है, सुबह होती है, तो जो चाँद है वो रात को नज़र आ जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि सुबह जो है वो ईद है. तो उसे जूतों की कमी का एहसास हुआ था. ठीक है. आपका क्वेश्चन का आंसर है जूतों की कमी का एहसास.
اینڈ دا نمبر 2 شیخ سعدی کہاں پیدا ہوئے. اچھا اس بچے کا نام تھا سعدی, ٹھیک ہے, اور وہ جو بچہ ہے وہ سعدی جو ہے وہ فارسی زبان کا بہت بڑا ادیب بنا تھا, شاعر بنا تھا اپنی محنت کی وجہ سے. اور یہ بچہ جو ہے یہ ایران کا رہنے والا تھا. ایران کا ایک ملک کا نام ہے, آپ سب جانتے ہو, آپ سب کو پتہ ہے ایران ایک ملک کا نام ہے, یہ وہاں کا رہنے والا تھا. جیسے آپ پاکستان میں رہتے ہو, ٹھیک ہے, اسی طرح سعدی جو تھا وہ ایران کا رہنے والا تھا. تو شیخ سعدی کہاں پیدا ہوئے؟ ایران میں پیدا ہوئے. اچھا سعدی کا اصل نام کیا تھا؟ یعنی کہ اصل نام سے مطلب یہ ہے کہ اب کچھ بچوں کے گھروں میں نک نیم بھی رکھے جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا, چھوٹا شارٹ نیم رکھا جاتا ہے. اسی طرح جو سعدی کا ٹھیک اصل نام تھا وہ تھا مصلیح الدین, ٹھیک ہے. اور روشنی کے پیکر نے سعدی سے کیا کہا؟ روشنی کا جو پیکر تھا اس نے کہا جب وہ سو رہا تھا, روشنی کا پیکر کون تھا؟ جو ایک نورانی فرشتہ اس کے پاس آیا تھا, ٹھیک ہے, اسے ہم روشنی کا پیکر کہیں گے. جب وہ فرشتہ آیا تھا تو فرشتے نے ان سے کیا کہا تھا شیخ سعدی سے؟ جی انہوں نے یہ کہا تھا میرے عزیز تم پر خدا کی سلامتی ہو, آؤ میرے ساتھ, میں ایک ایسی دنیا کی جھلک دکھاؤں گا جو تمہاری ساری شکایتوں کو دور کر دے گی. تو وہ نورانی فرشتہ شیخ سعدی کو ایک ایسی جگہ لے کر گئے تھے. ابھی میں نے آپ سب کو بتایا نا وہ کون سی جگہ تھی. تو اس کویسچن کا آنسر ہے کہ میرے عزیز تم پر خدا کی سلامتی ہو, آؤ میرے ساتھ, میں ایک ایسی دنیا کی جھلک دکھاؤں گا جو تمہاری ساری شکایتوں کو دور کرے گی. چلیں جی, اب ہے نمبر 5, سعدی نے خواب میں کن لوگوں کو دیکھا؟ یعنی وہ جب سو رہا تھا, جب اس کو نورانی فرشتہ دکھا رہا تھا, وہ ایک اس کا ڈریم تھا نا, ایک اس کا خواب تھا, تو اس نے وہاں پر کن کن لوگوں کو دیکھا تھا؟ ٹھیک ہے, اس نے وہاں پر ان لوگوں کو دیکھا جن لوگوں کی آنکھیں نہیں تھیں, جس کی ایک ٹانگ نہیں تھی, اور جس کی کانوں کی اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ دوسروں کی آواز کو سن سکے, ٹھیک ہے نا. تو سعدی نے ان لوگوں کو اپنے خواب میں دیکھا تھا, ٹھیک ہے. نمبر 6 ہے خواب دیکھنے کے بعد سعدی کے سامنے کون سی حقیقت عیاں ہو گئی؟ یعنی سامنے آ گئی, بالکل اس کے سامنے کون کون سی حقیقت آ گئی تھی؟ اس نے دیکھا کہ دنیا میں اس سے بھی زیادہ مجبور اور بے کس لوگ موجود ہیں. یعنی کہ وہ تو اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا نا پھر ڈریم دیکھنے کے بعد, تو اس نے یہ سوچا کہ میرے سے بھی کمتر لوگ ہیں, میرے سے بھی مجبور لوگ ہیں جو کہ اس نعمت سے محروم ہیں, ٹھیک ہے. نمبر 7 سعدی کو خدا نے کون سی 3 بڑی نعمتوں سے نوازا تھا؟ خدا نے مجھے 2 روشن آنکھیں, 2 مضبوط ٹانگیں دی ہیں اور سننے کی طاقت عطا کی ہے. تو پیارے بچوں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی 2 آنکھیں دی ہیں, سب کی ہیں نا 2 آئیز, 2 لیگز بھی ہیں آپ کی, اور آپ کے 2 ایئرز بھی ہیں جن سے آپ سنتے ہو, اپنی ماما کی آواز بھی سنتے ہو, اپنے اسٹوڈنٹس کی آواز بھی سنتے ہو, اپنے کلاس فیلوز کی, اپنی ٹیچرز کی. تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی ہم پر کرم نوازی ہے, ٹھیک ہے. تو اس کویسچن کا آنسر ہے کہ اللہ نے مجھے 2 روشن آنکھیں, 2 مضبوط ٹانگیں دی ہیں اور سننے کی طاقت عطا کی ہے. اوکے, اینڈ دا نیکسٹ کویسچن از لاسٹ کویسچن, ماں کی دعا کا سعدی کی زندگی پر کیا اثر ہوا؟ تو پیارے بچوں ماں کی جو دعا ہوتی ہے نا دنیا میں سب سے زیادہ وہی کام آتی ہے, جو آپ کی مدر آپ کے لیے, آپ کے پیرنٹس آپ کے لیے دعا کرتے ہیں. آپ کی مدر آپ کے لیے دعا کرتی ہے نا, جب بھی آپ آتے ہو ایگزام دینے آتے ہو تو آپ کیا کہتے ہو نا, ماما میرے لیے دعا کرنا. تو ماں کی جو دعا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہت جلد سنتے ہیں, ٹھیک ہے. تو سعدی کی زندگی پر کیا اثر ہوا تھا ماں کی دعا کا؟ ماں کی دعائیں کام آئیں, یہی بچہ آگے جا کر فارسی زبان کا بہت بڑا ادیب اور شاعر بنا. سمجھ آ گئی؟ جب مدر کرتی تو ہر مدر ہے اپنے بچے کے لیے دعا, تو جب اللہ تعالیٰ ماں کی دعا سنتے ہیں تو ماں نے اپنے دل سے یہی دعا کی تھی کہ میرا جو بچہ ہے وہ بڑا ہو کر ایک اچھا انسان بنے. تو وہ شیخ سعدی کیا بنے تھے؟ فارسی کے بہت بڑے ادیب, ادیب کہتے ہیں شاعر کو, ٹھیک ہے, جو لکھتے ہیں, جو پوئٹری کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بہت بڑے وہ شاعر بنے تھے. جی سب کو یہ آج لیکچر سمجھ آ گیا؟ اس کے کویسچن آنسر بھی سب کو میں نے بتا دیے, ٹھیک ہے. اب نیکسٹ ہے نیچے دیے ہوئے جملوں کو صحیح لفظوں سے مکمل کیجیے. پہلا ہے جوتے کا نام سن کر ماں گہری سوچ میں ڈیش گئی. ڈوب گئی یا پڑ گئی؟ ڈوب گئی. ٹک کریں اس کو, شاباش. اچانک تاریکی میں ایک روشنی ڈیش ہوئی اور وہ چونک پڑا. یعنی تاریکی کسے کہتے ہیں؟ جہاں بہت زیادہ اندھیرا ہوتا ہے. جب آپ رات کو سو جاتے ہو, ماما روم کی لائٹس آف کر دیتی ہے نا, تو وہاں پر اندھیرا ہو جاتا ہے, وہ تاریکی ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو وہاں پر اسے روشنی نمایاں ہوئی. اب سعدی کے سامنے ساری ڈیش عیاں ہو گئی.
सच्चाई या हकीकत? हकीकत, क्योंकि वो आदमी जो नूरानी फरिश्ता था वो उसको लेकर गए थे और उसने अपनी आंखों से देखा था ना, सबको अपनी आँख से देखा था ना कि वो अल्लाह ताला के आगे गिर गिरा कर दुआ कर रहे हैं सब, जिसकी आंखें नहीं हैं, जिसकी टांगें नहीं हैं, जिसके कान नहीं हैं, तो वो अल्लाह ताला से दुआ कर रहे थे। तो वो जो थी वो हकीकत अयां हो गई, यानी उनके सामने आ गई। यही बच्चा आगे चलकर डैश ज़ुबान का बहुत बड़ा अदीब हुआ, उर्दू या फ़ारसी, तो वो फ़ारसी के हुए थे। ठीक है स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेक्चर जो है वो यहाँ पर फिनिश होता है, ख़त्म होता है। तमाम स्टूडेंट्स से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने घरों में रहें और ये जो इदारे ने आपके लिए जो एक काम किया है, आप लोग इसको देखें, इसको सुनें और इस पर अमल करें। और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये जो लेक्चर जो मैंने आप लोगों को डिलीवर किया है, आपने इसको अपनी नीट नोटबुक्स पर भी राइट भी करना है और लर्न भी करना है। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला से दुआ है कि जल्द से जल्द ये जो कोरोना वायरस हमारे मुल्क में जो आया हुआ है, अल्लाह ताला इसको जल्द से जल्द दूर करे और तमाम लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करें। तो आप लोगों ने बच्चों घर में रहना है, किसी स्टूडेंट ने ये तफरीह का समा पैदा नहीं करना जी हम लोग आउटिंग पे जा रहे हैं या हम लोग स्टूडेंट्स के घरों में जा रहे हैं। आपको इसलिए तमाम वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं कि आप लोग अपने घरों में रहें और इसको अच्छे से आप लोग देखें और इस पर अमल करें। और इंशाल्लाह हम लोग वेकेशन के बाद एक अच्छे तरीके से दोबारा नए तरीके से हम लोग जो है वो स्कूल में काम करेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।